जी इस वक्त बनी गाला के बाहर एक माजूर नौजवान यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कहाँ से आए हो आप? जो नहीं जानते यार। हाँ थोड़ी बहुत बोलो। हाँ एक मिनट। अच्छा क्या करने आए हो यहाँ पे? बुनीर से आए हो आप? क्या करने आए हो? क्या मकसद है यहाँ पर आने का? इमरान खान का पार रहा लूं। अच्छा इमरान खान के लिए आए हो? इतने दूर से आए हो, कैसे आए हो यहाँ पर बनी गाला? बस इमरान खान मुबारक है लड़ा स्वरलू पर गाड़ी अच्छा सवारी वाली गाड़ी में आए हैं। तो क्या मकसद है, क्यों खान साहब से मिल के क्या करना है आपने? बस मुलाकात को सारा काम है। मुलाकात करनी है। खान साहब अच्छे लगते हैं आपको? क्या क्या खास बात है खान साहब में? बस खोखम ने नर्द पदीम खोखते हैं। अच्छा बहादुर हैं। बहादुर। अच्छा तो कब से आप खान साहब को सपोर्ट कर रहे हो? कितना अर्सा हो गया खान साहब को सपोर्ट कर रहे हो? उर्दू नहीं जानते। उर्दू नहीं जानते? टीम ने खान साहब सपोर्ट किया 2014 से सपोर्ट कर रहे हो? तो खान साहब के लिए यहाँ उनसे मिलना चाह रहे हो? इंशाल्लाह। अच्छा कैसे मिलोगे खान साहब से? उर्दू नहीं जानते। संग अब मिलावेगे खान साहब? इंशाल्लाह। जी व्यूअर्स आप देख सकते हैं ये नौजवान जो कि कह रहे हैं कि बुनीर से यहाँ पर पहुँचा है खान साहब से मुलाकात के लिए, लेकिन चूँकि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर यहाँ पर बैरियर्स लगे हुए हैं। बहुत से यहाँ पर नौजवान मौजूद हैं जो कि दूर दराज इलाकों से यहाँ पर आए हुए हैं, लेकिन चूँकि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर यहाँ पर रुकावटें हैं जिसकी वजह से यहाँ पर इनको अलाउ नहीं किया जा रहा। लेकिन ये कह रहे हैं कि ये स्पेशली बुनीर से यहाँ पर पहुँचे हैं और ख़ान साहब को लाइक करते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं। अच्छा हाँ जी आप دا تو د کوم سینه راغلی څومره ټیم دوی دلته کې زه بنیر نه خورم نه خورم بس دا یہ مٹھائی بھی یہاں پر ان کو کھلائی جا رہی ہے. بنیر راغلی دا تو دلته کې راتلو تاسو مقصد دې څه د پاره راغلی خان ملاقات لراغلی مبارکۍ لراغلی ها څومره ټیم شو پی ټی آی کې یاره 2014 عمران خان د لولې شي څه په نر دې په دې مې وخت غیرتی دي او د نور چې کوم دی هغه ته بس ورغواړي نه مې دی خو نه هغه نمونه را باندې خانه لګي هغه به لړکوا نه نو ولې څه وجه ډاکوان یا زمانه دي ډاکوان څنګه دي لکه څنګه غلې دي ملک تباہ برباد کړو یا کاله اوس کوم پوه شو اوسه پوری من قام قالو نه پوي مولانا پر زمان سے پاره بس هغه امراته مو ولې هغه سره مینه څنګه سره مو او شی باشری هغه نه دي څه دی هغه هیڅ شیم نه دی هغه د چور بچي دی شیم نه سرداری یو پکې د سړي یاره هغه پکې د ټولو نه زیات ولې خستند نه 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 دا د افر دغه څه زما صرف په پی ټی آی کې زرتاج ګل او عمران خان ها نه کته ته نو چې ما سره وادو وبکې سره 2 کروڑ را سره راکای مو سره نه کام ها والی نه کام نه می دفعه جی ویئرز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نوجوان جو کہ لور ہے عمران خان صاحب کا اور کہتا ہے کہ تمام تر پارٹیز کے جو لیڈرز ہیں وہ ان کو ڈس لائک کرتے ہیں، صرف اور صرف خان صاحب کے سپورٹر ہیں. یہ یہاں پر موجود ہیں اور اس امید کے ساتھ یہاں پر آئے ہیں کہ خان صاحب سے ملاقات کریں گے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ خان صاحب اس سے ملتے ہیں یا نہیں ملتے.